अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, मरियम सरकार के हवाले से एक खुफिया रिपोर्ट मंजरे आम पर आ चुकी है और वो रिपोर्ट मेरे पास ये मोबाइल में मौजूद है। वो रिपोर्ट मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। ऐसी रिपोर्ट है कि मरियम सरकार की कोशिश और ख्वाहिश थी कि ये रिपोर्ट आम आवाम को पता ना चले। ये जो चीज इसमें बयान की गई है इसका किसी को कानो कान पता ना चले, किसी को इसकी कानो कान खबर ना हो। झूठी सच्ची जो हम रिपोर्ट पेश कर रहे हैं उस पर अवाम यकीन करें, और अब तक अवाम उस पर यकीन करते आ रहे थे, लेकिन हकीकत कुछ मुख्तलिफ थी। वो हकीकत अब जाहिर हो चुकी है जो मैं आपके साथ डिटेल से शेयर करने जा रहा हूं। लेकिन इससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, चंद रोज पहले पेट्रोल महंगा हुआ। मरियम सरकार ने फौरन एक फरमान जारी कर दिया कि पंजाब में ट्रांसपोर्ट फ्री कर दी गई है। आपने सुना होगा कि पंजाब में ट्रांसपोर्ट फ्री कर दी गई है। ऑरेंज लाइन हो, मेट्रो हो, स्पीडो हो, आपने जहां मर्जी है जाना है आप जाएं, घूमें फिरें, ऐश करें, आपसे कोई पूछने वाला नहीं होगा, कोई किराया आपसे वसूल नहीं किया जाएगा। लेकिन इसकी आड़ में इसके दूसरे तरफ क्या होता रहा वो मैं आपको बताता हूं। और ये ऐसा क्यों किया गया? अपनी नाकामियां छुपाने के लिए, नाकामियों पर पर्दा डालने के लिए, और अपना एक जो वही क्विंज वाला एक माइंडसेट है वो शो करने के लिए कि भाई हम तो सब कुछ हैं, हम तो सब कुछ कर सकते हैं और हम करेंगे। यानी कि वही शाहाना शौक, वही कि इतना जहाज आ गया, ये आ गया, ये लग्जरीज, ये प्रोटोकॉल्स, ये इकदामात अपने लिए करते रहे। और अवाम के लिए क्या किया? अवाम पर गोबर टैक्स लगाया। वो गोबर टैक्स जिसका पूरी दुनिया में मरियम सरकार का मजाक बन के रह गया है। अभी मैं एक इंडियन मीडिया पे खबर सुन रहा था, रिपोर्ट बना रहे थे कि भाई दुनिया का अनोखा तरीन टैक्स पाकिस्तान की पंजाब सरकार ने लगाया है, गोबर टैक्स। यानी कि अब हालत ये हो गई है, पहले चालान कर करके गरीब लोगों की जेबों से अरबों रुपया निकाला गया, अब गोबर टैक्स लगा के वहां से भी लोगों की जेबों से पैसा निकाला जाएगा। यानी कोई तबका बचे ना। गली मोहल्ले में जो देहातों में घर हैं उनसे सुथरा पंजाब के नाम से पैसे लिए जाते हैं। ये सूरत हाल है एक तरफ, और दूसरी तरफ इनका शाहाना लाइफस्टाइल है। और इसी के पीछे, इसी की आड़ में जो कुछ हो रहा था वो रिपोर्ट सामने आई है। वो रिपोर्ट आपके साथ शेयर करना बहुत जरूरी है ताकि आपको आइडिया हो कि भाई हो क्या रहा है हकीकत में। ऐसा नहीं है कि आपने जनाब ये ऐलान कर दिया, ये फरमान जारी कर दिया कि सब कुछ अच्छा है तो सब कुछ अच्छा है। अब जो रिपोर्ट आई है ना, खुफिया इदारों की रिपोर्ट है। उस रिपोर्ट ने हकीकत जो है अवाम के सामने रख दी है और हकीकत से पर्दा उठा दिया है, या फिर ये कह लीजिए कि कच्चा चिट्ठा खोल के रख दिया है। इन्होंने एक तासुर दिया कि भाई बेशक पेट्रोल महंगा हो गया है, हमने किराए कम कर दिए हैं, सारा मामला हल हो गया है, एवरीथिंग इज कंट्रोल्ड, पंजाब के लोगों को कोई मुश्किल नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। लेकिन उनको ये नहीं पता कि अवाम को सिर्फ पेट्रोल ही नहीं चाहिए होता है और बहुत कुछ चाहिए होता है। और पेट्रोल का इफेक्ट सिर्फ किरायों पर नहीं होता, ट्रांसपोर्ट पर नहीं होता, और बहुत सारे इफेक्ट होते हैं। लेकिन इन चीजों का ना पता ना तरजीहात में शामिल थी। बस ये है कि कुछ ऐसी चीज है तो छुपा दो, लेकिन हकायक छुपाए नहीं छुपते। 12 करोड़ अवाम की जिंदगियां छुपाए नहीं छुपती, उनके हालात छुपाए नहीं छुपते। एक आध फैमिली का मामला हो, पंजाब कॉलेज में किसी बच्ची का मामला हो तो आप छुपा ले, अगर किसी बच्ची का गटर में गिरने का मामला हो तो शायद आप छुपा लें, आपकी करप्शन का कोई मामला हो तो शायद आप छुपा लें, जिससे कोई एक आधा फर्द, एक आधी फैमिली इफेक्ट हो रही हो, कोई ऐसा मामला हो तो शायद आप छुपा लें। लेकिन जहां पर करोड़ों लोगों का, और करोड़ों भी नहीं, पूरा 1 दर्जन करोड़ यानी कि 12 करोड़ लोगों की जिंदगी का
ان کے ڈیلی روٹین اور حالات کا معاملہ ہو، اس کو آپ نہیں چھپا سکتے۔ یہ ذرا رپورٹ ملاحظہ فرمائیے۔ یہ ہے جی، مہنگے پیٹرول کے اثرات براہ راست عوام پر منتقل اور کئی علاقوں میں صورتحال کنٹرول سے باہر ہوتی جا رہی ہے۔ اسپیشل برانچ کی خفیہ رپورٹ وزیر اعلیٰ مریم نواز کو پیش کر دی گئی ہے۔ رپورٹ میں کیا ہے جی، سنیے۔ پیٹرولیم قیمتوں میں اضافے کے بعد عوامی مشکلات میں تیزی سے اضافہ ہونے لگا ہے۔ اسپیشل برانچ کی خفیہ رپورٹ کے مطابق مہنگائی کے اثرات براہ راست شہریوں تک منتقل ہو رہے ہیں اور کئی علاقوں میں صورتحال تشویشناک ہوتی جا رہی ہے۔ دنیا ٹی وی کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب کو پیش کردہ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ صوبے کے 39 اضلاع کے کیے گئے سروے کے دوران ٹرانسپورٹ کرایوں اور اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں نمایاں اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ انٹر سٹی بس کرایوں میں اوسطاً 30%، جبکہ بعض شہروں میں 40% تک اضافہ ہوا، اور مال برداری کے کرایوں میں بھی خاطر خواہ اضافہ دیکھنے میں آیا۔ گڈز ٹرانسپورٹ مہنگی ہونے کے باعث اشیاء خورونوش کی قیمتوں میں اوسطاً 25% اضافہ رپورٹ کیا گیا، جبکہ ٹماٹر، آلو اور پیاز سمیت سبزیوں کی قیمتیں عام آدمی کی پہنچ سے باہر ہونے لگی ہیں۔ رپورٹ کے مطابق ٹرانسپورٹ سیکٹر بھی شدید متاثر ہوا ہے۔ کرایوں میں اضافے کے باعث مسافروں کی تعداد میں واضح کمی اور بس آپریشنز محدود ہو کر رہ گئے ہیں، جس سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ اور یہ اسپیشل برانچ کی رپورٹ ہے جو وزیر اعلیٰ کو پیش کر دی گئی ہے، اور اس رپورٹ کو خفیہ رپورٹ تھی اور خفیہ رکھنے کی کوشش کی گئی، یعنی کہ 12 کروڑ لوگوں کی زندگی، ان کے حالات کو خفیہ رکھنے کی کوشش کی گئی۔ یہ نہیں ہے کہ ان کو پبلکلی ڈسکس کیا جائے، ان کا حل نکالا جائے، ان کے حل کے لیے تجاویز لی جائیں، ان کے حل کے لیے اقدامات کیے جائیں، کوئی اسٹریٹجی بنائی جائے۔ بس ان کے حالات کو چھپا دو، پردہ ڈال دو۔ بھائی سوشل میڈیا کا دور ہے، اس دور میں آپ، ڈیجیٹل میڈیا کے دور میں آپ حقائق کو چھپا نہیں سکتے۔ وہ وقت گزر گیا، اب آپ کو اپنی سوچ تبدیل کرنی پڑے گی۔ نہ تو آپ حقائق کو زبردستی آپ چھپا سکتے ہیں، نہ ڈنڈے کے زور پر چھپا سکتے ہیں، بلکہ آپ کو ان کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اور اگر آپ میں سامنا کرنے کی ہمت نہیں ہوتی تو پھر آپ حقائق کو خفیہ رکھتے ہیں، حقائق کو چھپاتے ہیں۔ تو میرا یہی مشورہ ہے ان کو کہ بھائی آپ اپنی پی آر کے چکروں سے نکلیے، اپنے پروموشن کے چکروں سے نکلیے، آپ عوام کے لیے حقیقی طور پر کچھ کیجئے اگر آپ نے عوام میں سیاسی طور پر زندہ رہنا ہے تو۔ ورنہ یہ عوام کوئی 90 کی دہائی کی، 80 کی دہائی کی عوام نہیں ہے جو آپ کی چکنی چپٹی باتوں میں آ جائیں گے، جو آپ کے وعدوں نعروں اور آپ کی پی آر کیمپین سے متاثر ہو جائیں گے اور آپ کو ووٹ دیں گے یا خاموش ہو جائیں گے۔ اب بے شک آپ نے اپنی اپوزیشن کو کچل کے رکھ دیا ہے، دیوار کے ساتھ لگا دیا ہے، لیکن اس کا ایفیکٹ ڈائریکٹ عوام پر پڑ رہا ہے، اور ڈریے عوام کے غضب سے۔ جس دن عوام آؤٹ آف کنٹرول ہو گئی تو پھر آپ کے کنٹرول سے، جس طرح سے آج مہنگائی نکل چکی ہے، اگر عوام اسی طرح سے آپ کے کنٹرول سے نکل گئی تو پھر ذرا امیجن کیجئے کہ کیا ہوگا۔ چینل آپ کا اپنا، اس کو سبسکرائب کر لیجئے اور مجھے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔